आज की रिकॉर्डिंग ऐसी है जैसे गली में कोई आंटी बैठ के चाय के साथ दिल की बातें कर रही हो और सामने वो लड़का है जो सिर्फ सुनने नहीं आया बल्कि दिल हिलाने आया है। मैं कहीं रूम देखूंगा फिर लेकर चलूंगा तुमको। ठीक है, मैं कहीं रूम देखूंगा फिर तुम्हें उधर लेकर चलूंगा। अभी नहीं। हेलो, मैं क्या बोल रहा हूँ कि मैं थोड़ा सा से उधर कोई बाथरूम तुम रहेगा ना, उधर ही लेकर चलूंगा तुमको। पागल हो गए क्या? मन इंसान बहुत बड़े हो करे। तुमको मैं क्या बोल रही हूँ, मेरी बात तो सुनो। अगर तुमको थोड़ा समझ जाओ मेरी बात में क्या बोल रही हूँ। पहले मेरी बात समझो तो। मैं क्या बोल रही हूँ कि सुनो ना बाबा, क्या तुम ये करते हो? गुस्सा आ गया तुमको? गुस्सा नहीं आ रहा है मेरे को। गुस्सा काहे का है? गुस्सा वाली बात नहीं है। सब गुस्सा हमेशा कोई नहीं करता है। गुस्सा नहीं बोल रही हूँ, ये सब बात तो सही है। लेकिन रही बात है ना, अभी फिलहाल मैं खुद ही तुमको आपको बुलाऊंगी। जो है उधर यहाँ कहीं रहेगा ना, तो हम आप 1 महीना जैसे तुम्हारा मेरे को लगेगा मेरे को, मैं तुमको 1 महीना के 2 महीने के 1 महीना 2 महीने के अंदर ही मैं तुमको बुलाऊंगी। समझे? मेरी बात नहीं समझ रहे हो? हाँ, तो आप बुलाओगे ना, मैं अपने एरिया में मतलब बुलाऊंगी। जैसे कि ऐसा कहीं ऐसा जैसा अपन लेते नहीं क्या, ऐसा खुल जाएगा तब तक वो नॉज वगैरह वहाँ चलेंगे। ऐसे ही नहीं कहीं भी शुरुआत करना चालू, ऐसा नहीं होता है। ऐसा गंदा वाला काम है ये। मैं तुमको ये तो नहीं माना कि क्या मैं माना 1 भी बार की नहीं की ना, तो फिर तुमको तो विश्वास, आप विश्वास करोगे ना तो सब कुछ है। नहीं विश्वास करोगे तो इससे नहीं होता है। समझे? तुम विश्वास नहीं करते हो, मेरे को ऐसा लग रहा है। नहीं, विश्वास कर रहा हूँ, लेकिन मेरा बहुत करने का मन कर रहा है अभी। अरे देखो, कुछ भी ना, कोई चीज ना थोड़ा थोड़ा इंसान बढ़ते बढ़ते, देखो कोई भी इंसान, मैं क्या बोलती हूँ, हर इंसान प्रेम करते है, लेकिन तुरंत ही नहीं प्रेम का वो जताया जाता है। लेकिन तो वजह से 1 2 दाए 3 दाए खुद से बढ़ते रहते। इंसान बढ़ते का मतलब समझ नहीं पा रहे हो मेरी बात? प्यार एक इंसान होता है जो बढ़ता है। अगर मैं तुमसे बात नहीं करती, अगर इनका प्यार नहीं होता या कुछ भी नहीं होता, तो हम आपसे बात करते? बात ठीक है, लेकिन मेरी बात सुनो, पहले मेरी बात सुनो। रही बात है कि जो इंसान ना पहले बात तो करते है ना, तो आगे बढ़ा के बात नहीं करते। वो बोल देते डायरेक्ट, ये इतना सब बात की, तुम मुझे ऐसा क्यों बोले? लेकिन मैंने तुमको ये बात बोली नहीं कि ऐसा है वैसा, तुम वैसा हो वैसा है। तो हम आपको, अगर मैं आपको समझती नहीं तो हम आपसे तुमसे बात ही नहीं करती नहीं। तो फिर आप हम समझ रहे हैं ना, तो कुछ मतलब ऐसे जल्दी नहीं बाजी जल्दी करो। और मैं कहाँ गई हूँ, तुम भी यहाँ हो, हम भी यहाँ आई है। और आप एक दूसरे को अगर देखो, हम तुमको देख रहे हैं, आप मुझे पसंद करते हो या नहीं करते हो तो हमको भी नहीं मालूम है। समझ रहे हो मेरे को बात? क्यों नहीं पसंद करता? तुम फिर और फोटो भेज दो। बात क्या, मैं बात कर रही हूँ, वो बात की बात है। लेकिन आप सामने से देखोगे तब समझोगे ना। अब सामने से देखो, तुम्हारी बात और हमारी बात तो एक दूर से हो रही है, क्योंकि तुम नहीं मुझे देखे, हम तुमको नहीं देखे। ठीक है? और रही बात तुम्हारे मन में क्या चल रहा है, हमारे मन में क्या चल रहा है, हमारे मन में तो तुम्हारे लिए कोई गलत नहीं चल रहा है। अगर गलत चलता ना तो बोलती नहीं कि तुम हमको की करो। क्या? हेलो हेलो, हाँ। मैं क्या बोल रही, मेरी बात तो सुनो पहले। आप क्या बोल रहे हो? आने के बाद मैं ये करूँगा, ठीक है? तो मैंने तुम्हें देखो। हाँ बोलो। बोलो, क्या बोल रही है? मैं क्या बोल रही हूँ, आप मुझे क्या बोले कि पहले डायरेक्ट तो तुमने ये बोले कि हमको रूम बुक करूंगा, आप ये बोले थे ना। तो मैंने तुमको तो मैंने कभी नहीं बोला कि हाँ नहीं करो, ये तो हम बोले नहीं। लेकिन हमने बोले कि ठीक है, थोड़ा हमको भी ऐसे बात करने से हमको आपके सामने आने दो, आते आते हम आपको खुद बुलाएंगे। उसके बाद फिर भी आप कहोगे तभी भी मैं मान जाऊंगी। मानने की बात, जैसे आप हमसे कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, आप खुद ही सोच रहे हो अपने दिल में। हम तो आपको नहीं बोल रहे कि नहीं कर रहे हो, तो आपको अगर नहीं करते तो हम आपसे बात ही नहीं करते। सबसे ज्यादा समझ रहे हो?
لیکن ماں وہی بات ہے، آپ کو نہیں بلائیں گے اور آپ سامنے سے ہم کو دیکھو گے، ہم آپ کو دیکھیں گے، تم ہم کو دیکھو گے پسند کرتے ہو کہ نہیں کرتے ہو، یہ بھی تو دور ہے. لیکن رہی بات چیز کرنے کی، تو ہم آپ کو منع نہیں کیے ہیں، آپ کو ہم نا سامنے سے بھی کر سکتے ہیں. ایسے بڑے جب انسان جب وہ چیز کرتے ہیں نا، جب پریم کرتے ہیں نا ایک دوسرے کو، تو سامنے سے کرنے سے ڈرتے نہیں. سمجھ رہے میری بات؟ اور رہی بات ہے، یہ چیز تو ہمیشہ ہر جگہ کبھی بھی ہو سکتا ہے، نہیں ہو سکتا ہے، نہیں ہو سکتا ہے، ہو سکتا ہے، ہو سکتا ہے کہ نہیں. آپ مجھے غلط سمجھ رہے ہو کہ اچھے سمجھ رہے ہو؟ پہلے یہ بتاؤ. نہیں وہ بات نہیں. پھر آپ مجھے نا برا بھلے سمجھ رہے ہو، لیکن ہم اپنی جگہ بری نہیں ہوں، اپنی جگہ اچھی ہوں. میں ایسے انسان کو تلاش کرتی ہوں کہ جو مجھے، میں آج تک میری کسی کو سمجھی ہی نہیں، مطلب کسی کو میں سمجھ کے نہیں کبھی کی. اور رہی بات ہے، میں تم کو کیا بول رہی ہوں، جو تم باتیں کیے نا، اس کے لیے مجھے اچھا لگا. سمجھے کیسے؟ کہ کبھی مجھے ایسا غلط شبد جس سے کبھی مجھے بولے نہیں، گاؤں سے لے کے ادھر تک. لیکن میں سکھا دیا تم کو. ہیلو، میں تمہیں سکھا دیا ہے نا. یہ سکھانے کی بات تو ہے ہی ہے، لیکن ہم کو آپ سے کبھی گندا بات نہیں بولے. ابھی بھلے بول دی، وہ بھی میں بولی ہوں تو بولے ہو، باقی نہیں بولے. اور رہی بات ہے نا، اس کے کیس سے نا مجھے بہت سب سے زیادہ پریم ہوتا ہے. کیونکہ کوئی انسان رہتا ہے نا جو غلط پہلے بولتا ہے نا، وہ سب سے زیادہ انسان حوث کے لیے کرتا ہے. سمجھو نہیں میری بات؟ لیکن جب تم نے میرے سے ایسے بات کرنے لگے نا، یہ ہے وہ ہے، مجھے سب سے ہی کچھ شک ہو گیا کہ تم اچھے ہو. اس کے لیے نا میں تم کو بات کرنے سے دور نہیں ہوتی. آج کی کال میں جو گل کھلے وہ نہ گلاب تھے نہ راز، بس پیور دیسی وائب تھی، جس میں آنٹی نے باتوں سے دل جیتا پر لڑکے نے جوابوں سے میم بنا دیا. کبھی آنٹی فلرٹ کر گئی، کبھی لڑکا کنفیوز ہو گیا، اور کبھی ایسا لگا جیسے یہ کال نہیں نیٹ فلکس کی دیسی ویب سیریز چل رہی ہو. اب کال تو ختم ہو گئی مگر وائب ابھی باقی ہے، کیونکہ نور ڈیجیٹل پر باتیں صرف سننے کے لیے نہیں بلکہ فیل کرنے کے لیے ہوتی ہے. اگلی قسط میں کیا ہوگا؟ آنٹی کا نیا موڈ یا لڑکے کی نئی چالاکی؟ بس تیار رہو، کیونکہ یہ رشتہ کال سے وائرل ہوتا ہے. یہ ریکارڈنگ صرف تفریح، جذباتی اظہار اور خالص دیسی مزاح کے لیے پیش کی گئی ہے. اس میں شامل کردار، مکالمے اور واقعات فرضی ہیں یا مزاحیہ رنگ میں تخلیق کیے گئے. نور ڈیجیٹل کا مقصد کسی رشتے، فرد یا معاشرتی رویے کی توہین یا تصحیح نہیں. ہم صرف وہ باتیں سناتے ہیں جو دل میں ہوتی ہے مگر زبان پر کم آتی ہے. اگر کوئی بات آپ کو ذاتی طور پر چبھ جائے تو براہ کرم اسے دل کی فنکاری سمجھے، نہ کہ دل کی حقیقت.